अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईद उल अज़हा यानी क़ुरबानी वाले दिन, क़ुरबानी के दिनों में ये 5 गलतियां आप बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो आपके साथ ऐसा भी हो सकता है कि आपके क़ुरबानी ना हो। अब वो 5 गलतियां कौन कौन सी हैं, वजाहत के साथ मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं, और आपको कौन कौन सी गलतियां नहीं करना है। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप समात करें, क्योंकि बकरा ईद आ रही है और बहुत सारे लोग वो हैं जो कुर्बानी करने के लिए जा रहे हैं, और जो कुर्बानी करने के लिए जा रहे हैं तो वो इस वीडियो को बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से समात करें। पहली गलती बहुत सारे लोग ये कर लेते हैं कि जैसे ही कुर्बानी जिन लोगों का करने का इरादा होता है तो जिलहिज्जा का चांद नज़र आने के बाद बहुत सारे लोग अपने बाल नाखून वगैरह काटते रहते, उन्हें कोई ध्यान नहीं होता और इस तरफ तवज्जो भी नहीं होती है। क्योंकि देखिएगा, यहाँ पर सही मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है, हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब जिलहिज्जा का पहला अशरा शुरू हो जाए और तुम में से कोई कुर्बानी का इरादा रखता हो तो वो अपने बाल और नाखून ना काटे। जैसे कि सही मुस्लिम शरीफ के अंदर हदीस पाक है, अगरचे उससे कुर्बानी बातिल नहीं होती। मान लीजिएगा आप कुर्बानी करने जा रहे हैं और आपने जिलहिज्जा का चांद नजर आने के बाद अपने नाखून वगैरह काट लिए या बाल वगैरह काट लिए, तो ऐसा नहीं है कि आपकी कुर्बानी नहीं होगी, कुर्बानी आपकी हो जाएगी, लेकिन जो सवाब आपको मिलता उस सवाब से महरूम रहेंगे। जो बाल और नाखून काटने पर जो अजर मिलता, बाल और नाखून नहीं काटने पर अजर मिलता है, वो आपको फिर नहीं मिलेगा, लेकिन कुर्बानी आपको कुर्बानी का सवाब आपको ज़रूर मिलेगा, कुर्बानी आपकी हो जाएगी। तो इसलिए जो भी हमारे इस्लामी भाई इस्लामी बहनें कुर्बानी का इरादा रखते हैं, कुर्बानी करने के लिए जा रहे हैं, तो वो अपने बाल और नाखून ना काटें जब तक कि उनकी कुर्बानी का दिन ना आ जाए। पहली गलती आपको ये नहीं करना है। दूसरी गलती ये है कि कई लोग उजलत में ईद की नमाज से पहले कुर्बानी कर लेते हैं। अब यहां पर देखिएगा, दो चीजें हैं, ठीक है। शहर वालों के लिए मसला अलग है और गांव वालों के लिए मसला अलग है। ये मसला ये है, अगर आप शहर में रहते हैं तो जब तक आप ईद की नमाज नहीं पढ़ेंगे, ईद की नमाज पढ़ के ही आप कुर्बानी करेंगे, उससे पहले आप कुर्बानी नहीं कर सकते। अगर आप शहर में रहते हैं तब, अगर किसी ने शहर में रहते हुए ईद की नमाज से पहले कुर्बानी कर ली तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो ईद के बाद कुर्बानी करे, उसकी कुर्बानी नहीं होगी। ईद से पहले, ईद की नमाज से पहले अगर कोई शहर में कुर्बानी कर लेता है तो उसकी कुर्बानी नहीं होगी, ठीक है। अब मसला आता है गांव वालों के लिए। अगर कोई शख्स गांव में रहता है और ईद की नमाज से पहले उसने कुर्बानी कर ली, यानी फजर की नमाज के बाद किसी ने कुर्बानी कर ली, तो उसकी कुर्बानी हो जाएगी, उसकी कुर्बानी हो जाएगी। लेकिन जो लोग शहर में रहते हैं तो वो ईद की नमाज पढ़ने से पहले कुर्बानी ना करें। अगर किसी ने कर ली तो फिर उसकी कुर्बानी नहीं होगी। तो इस चीज का, ये दूसरी गलती शहर वालों को नहीं करना है। नंबर 3, तीसरी गलती के बारे में लिखा है कि जानवर में ऐब होना। बहुत सारे लोग क्या है, जल्दबाजी में और सस्ता जानवर खरीदने के चक्कर में ऐसा जानवर ले लेते हैं जिसमें शरई ऐब होता है, जिसमें शरई ऐब होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जैसे कि सुनने अबू दाऊद शरीफ के अंदर हदीस पाक है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 4 किस्म के जानवर कुर्बानी में जायज़ नहीं। 4 किस्म के जानवर कुर्बानी में जायज़ नहीं। नंबर 1, काना। अगर आपने ऐसा जानवर खरीद लिया जो कि काना हो तो उसकी कुर्बानी नहीं होगी, और जिसका कानापन जाहिर हो। नंबर 2, दूसरा बीमार, ऐसा बीमार जिसकी बीमारी जाहिर हो। नंबर 3, तीसरे नंबर पर आता है लंगड़ा, ऐसा जानवर जो लंगड़ाता हो और उसका लंगड़ापन जाहिर हो, ऐसे जानवर की भी कुर्बानी नहीं होती। नंबर 4, चौथे नंबर पर आता है ऐसा कमजोर जानवर जो हड्डियों वाला हो, मतलब यह है कि ईद अपनी कुर्बान गाह तक चल के भी सही से ना जा सकता हो और उसके पैर लड़खड़ाते हो, इतना कमजोर हो
تو ایسے 4 جانوروں کو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے کہ ایسے جانوروں کی قربانی نہیں ہو سکتی، جیسا کہ سنن ابو داؤد شریف کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے۔ اب آئیے گا نمبر 4، چوتھے نمبر پر آتا ہے چوتھی غلطی آپ کو یہ نہیں کرنا ہے نیت میں ریاکاری یا دکھاوا۔ بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں معلوم ہے، جانور اس نیت سے خریدتے ہیں تاکہ بستی والے ان کے جانور کو دیکھ کر کہیں یار دیکھو سیٹھ صاحب کا جانور بڑا تگڑا ہے، بڑا ہائی فائی ہے، اور پردھان کا دیکھو بکرا جو ہے بڑا ہیوی بکرا آیا ہے اور بہت زیادہ پردھان کا یہ بکرا بہت زیادہ مہنگا ہے، کتنا مہنگا لائق ہے، کتنا تگڑا بکرا ہے۔ تو یہ دکھاوا ہے، سمجھ رہے ہیں، یہ دکھاوا ہے۔ اگر کسی کی نیت میں ریاکاری اور دکھاوا اگر آ گیا تو پھر ایسے شخص کی قربانی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگی۔ کیوں؟ اس لیے دیکھیے گا لکھا ہے سورہ حج، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے قرآن مقدس کے اندر لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم، نہ تمہارے جانور کا اللہ تبارک و تعالی کو گوشت پہنچتا ہے اور نہ ان کا خون پہنچتا ہے، بلکہ اسے تمہاری پرہیزگاری پہنچتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو تمہارے نیت اور تمہارے جو پرہیزگاری ہے نا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پہنچتی ہے۔ تو اگر نیت میں ریا ہو تو قربانی قبول نہیں ہوتی۔ دل کو خالص اللہ کے لیے کریں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے قربانی کا اہتمام کریں۔ لوگوں کو دکھانے کے لیے بالکل بھی آپ کی نیت میں اگر ذرہ برابر بھی ریاکاری آ گئی یا دکھاوا آ گیا تو سمجھو آپ کی قربانی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگی۔ تو اس لیے بہت سارے لوگ دکھاوا کرتے ہیں کہ بھئی دیکھو کتنا تگڑا جانور لے کے آئے ہیں، کتنا تگڑا بکرا کر رہے ہیں، ہم دروازے کے باہر باندھ دیا جاتا ہے۔ بہت سارے لوگ نمائش کرتے ہیں تاکہ لوگ آئیں اور دیکھیں کہ بھئی بہت تگڑا بکرا لے کے آئے ہیں، بہت تگڑا جانور لے کر کے آئے ہیں، بہت مہنگا خرید کر لے کر کے آئے ہیں۔ یہ سب چیزیں نہیں ہونا چاہیے۔ یوں سمجھیے گا جو کچھ بھی آپ کر رہے ہیں نا وہ صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے خلوص نیت کے ساتھ آپ کو قربانی کرنا ہے تاکہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے، کیونکہ یہ ایک بہت یوں سمجھیے گا کہ عظیم عبادت ہے۔ قربانی جو ہے نا یہ ایک عظیم عبادت ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیاری سنت ہے، پیاری سنت ہے۔ تو ایسے جانور کو آپ قربان کرو جس میں شرعی اعتبار سے کوئی بھی کج یا کوئی بھی نقص وغیرہ نہ ہو۔ چار غلطی ہو گئی۔ اب 5ویں غلطی آپ کو کیا نہیں کرنا ہے وہ آپ دھیان سے سنیں۔ قربانی کے گوشت کی تقسیم میں احتیاط برتنا ہے۔ مطلب یہ ہے بعض لوگ گوشت صرف اپنے لیے رکھ لیتے ہیں یا صرف مالداروں میں ہی بانٹتے ہیں، حالانکہ سنت یہ ہے کہ 3 حصے کیے جائیں، ایک حصہ اپنے لیے، ایک حصہ رشتہ داروں اور دوستوں کے لیے اور تیسرا حصہ غریبوں اور مسکینوں کے لیے۔ اب یہاں پر مسئلہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اگر آپ کی فیملی اتنی بڑی ہے کہ پورے کا پورا گوشت آپ کی فیملی میں ہی کافی ہوگا تو آپ بالکل رکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج یا کوئی گناہ بھی نہیں ہے۔ لیکن بہتر طریقہ یہی ہے کہ گوشت کے 3 حصے کیے جائیں، ایک حصہ غریبوں میں تقسیم کیا جائے اور ایک حصہ جو ہے دوست و احباب میں رشتہ داروں میں تقسیم کیا جائے اور ایک حصہ اپنے گھر کے لیے بچا کے رکھ لیا جائے۔ اگر کوئی پورے کا پورا بھی اپنے گھر میں رکھ لیتا ہے تو اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن بہتر طریقہ یہی ہے کہ 3 حصے بنا کر کے جو ہے قربانی کا گوشت کی تقسیم کی جائے۔ قربانی ایک عظیم عبادت ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ اس کی قبولیت کا دار و مدار نیت پر ہوتا ہے اور اخلاص اور شریعت کے مطابق عمل کرنا ہوتا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، کچھ چیزیں تھیں جن کا میں نے خلاصہ کیا اور آپ کو یاد دلائی، آپ اس پر عمل کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی قربانی بھی قبول ہوگی، عبادت بھی قبول ہوگی، اور پھر یوں سمجھیے گا کہ جو اللہ تبارک و تعالی کی رضا حاصل کرنے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں، میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ان سب کی عبادتوں کو قبول فرمائے اور ان کے صدقہ و خیرات کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔